बाप और बेटे रूह कुदस के नाम में आमीन। कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 9 बाब 14वीं और 15वीं आयत। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, तेरे शागिर्द क्यों रोज़ा नहीं रखते, जबकि हम और फरीसी अक्सर रोज़ा रखते हैं। यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? लेकिन वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आप तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से सुबह का सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब बाहिफाजत होंगे। आपकी सलामती और अच्छी सेहत के लिए मैं दुआगो हूँ। आज खुदावंद के बेहद शुक्रगुजार हैं जिसने ज़िंदगी में आज का ये खूबसूरत दिन बख्शा, जब रोज़ों के पाक और मुक़द्दस अय्याम में हम खुदावंद यीशु मसीह के पाक दुखों पर, पाक ज़ख्मों पर गौर करते हैं। राख के बुत से जब हम अपने रोज़ों का आगाज़ कर चुके हैं, आज बरोज़ जुम्मा जब हम खुदा के कलाम पर गौर करते हैं तो पहली तिलावत में इशाया नबी के सहीफ़ा में से खुदावंद खुदा फरमाता है कि मेरी उम्मत पर उनके गुनाह और याकूब के घराने पर उनकी ख़ताओं को ज़ाहिर कर, क्योंकि वो रोज़ बरोज़ मेरी तलाश करते हैं और मेरी राहों को पहचानना चाहते हैं। आज की पहली तिलावत में ही बताया गया है कि रोज़ा तुम रखते हो अपने मकासद निकालने के लिए। तुम रोज़ा भी रखते हो, लड़ाई झगड़ा भी करते हो, शरारत के मुक्के भी मारते हो और बाकी तमाम वो काम करते हो जो खुदा को पसंद नहीं। कलाम मुक़द्दस में फरमाया गया है कि तुमने मेरी मर्ज़ी का रोज़ा नहीं रखा। खुदा आज कलाम मुक़द्दस में फरमाते हैं कि मेरी पसंद का रोज़ा क्या है, कि तू शरारत के बंधन खोले, मज़लूमों को आज़ाद करे, भूखे के लिए अपनी रोटी तोड़े, आवारा मोहताज को अपने घर में लाए और अगर किसी को नंगा देखे तो उसे कपड़े पहनाए और अपने हम जिन्स को देख के छुप ना जाए। यह है खुदा की पसंद का रोज़ा। वो तमाम काम जो खुदा से हमें मिलाते हैं, खुदा के करीब लेके जाते हैं, इन रोज़ों के अय्याम में वो तमाम काम करने की हमें दावत दी जाती है। मसीह खुदावंद में मेरे असीसो, आज जब हम जुमे के रोज़ इस कलाम पर गौर करते हैं, पाक दिनों में से गुज़रते हैं, जुमे के दिन ख़ास तौर पर हमें खुदावंद यीशु मसीह के सलीबी सफ़र पर गौर करने का मौका मिलता है। खुदावंद यीशु मसीह के दुखों पर गौर करने का हमें मौका दिया जाता है। आज खुदा का कलाम हम सबको दावत देता है, इन रोज़ों के अय्याम में हम वो काम करें जो खुदा का कलाम हमें सिखाता है। रोज़ों के आगाज़ पर ही हमें बताया जाता है खुदा के कलाम में कि अपने कपड़ों को नहीं बल्कि अपने दिलों को चाक करें, खुदा के साथ मेल कर लें। रोज़ों के ये 40 अय्याम
ہمیں موقع فراہم کرتے ہیں کہ ہم خدا کے کلام پر غور کرتے ہوئے، خداوند یسوع مسیح کے دکھوں پر غور کرتے ہوئے اپنی اپنی زندگی پر بھی غور کریں، اپنی اپنی زندگی کو بھی خدا کی پاک رضا کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں۔ وہ تمام کام جو خدا کو پسند نہیں، جو آج کی پہلی تلاوت میں بیان کیے گئے ہیں، ان کو چھوڑنے کی کوشش کریں اور وہ تمام کام اپنانے کی کوشش کریں جو آج خدا کے کلام میں ہمیں سکھائے گئے ہیں، تاکہ یہ مقدس ایام ہم سبوں کے لیے، ہمارے خاندانوں اور گھرانوں کے لیے بہت ساری برکات اور خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کا وسیلہ بن جائیں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے۔ آپ تمام بہن بھائیوں کو میری طرف سے صبح کا سلام۔ امید کرتا ہوں آپ سب باحفاظت ہوں گے۔ آپ کی سلامتی اور اچھی صحت کے لیے میں دعا گو ہوں۔ آج خداوند کے بے حد شکر گزار ہیں جس نے زندگی میں آج کا یہ خوبصورت دن بخشا، جب روزوں کے پاک اور مقدس ایام میں ہم خداوند یسوع مسیح کے پاک دکھوں پر، پاک زخموں پر غور کرتے ہیں۔ راہ کے بدھ سے جب ہم اپنے روزوں کا آغاز کر چکے ہیں، آج بروز جمعہ جب ہم خدا کے کلام پر غور کرتے ہیں تو پہلی تلاوت میں اشعیاء نبی کے صحیفہ میں سے خداوند خدا فرماتا ہے کہ میری امت پر ان کے گناہ اور یعقوب کے گھرانے پر ان کی خطاؤں کو ظاہر کر، کیونکہ وہ روز بروز میری تلاش کرتے ہیں اور میری راہوں کو پہچاننا چاہتے ہیں۔ آج کی پہلی تلاوت میں ہی بتایا گیا ہے کہ روزہ تم رکھتے ہو اپنے مقاصد نکالنے کے لیے، تم روزہ بھی رکھتے ہو، لڑائی جھگڑا بھی کرتے ہو، شرارت کے مکے بھی مارتے ہو اور باقی تمام وہ کام کرتے ہو جو خدا کو پسند نہیں۔ کلام مقدس میں فرمایا گیا ہے کہ تم نے میری مرضی کا روزہ نہیں رکھا۔ خدا آج کلام مقدس میں فرماتے ہیں کہ میری پسند کا روزہ کیا ہے، کہ تو شرارت کے بندھن کھولے، مظلوموں کو آزاد کرے، بھوکے کے لیے اپنی روٹی توڑے، آوارہ محتاج کو اپنے گھر میں لائے، اور اگر کسی کو ننگا دیکھے تو اسے کپڑے پہنائے، اور اپنے ہم جنس کو دیکھ کے چھپ نہ جائے۔ یہ ہے خدا کی پسند کا روزہ۔ وہ تمام کام جو خدا سے ہمیں ملاتے ہیں، خدا کے قریب لے کے جاتے ہیں، ان روزوں کے ایام میں وہ تمام کام کرنے کی ہمیں دعوت دی جاتی ہے۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، آج جب ہم جمعے کے روز اس کلام پر غور کرتے ہیں، پاک دنوں میں سے گزرتے ہیں، جمعے کے دن خاص طور پر ہمیں خداوند یسوع مسیح کے صلیبی سفر پر غور کرنے کا موقع ملتا ہے، خداوند یسوع مسیح کے دکھوں پر غور کرنے کا ہمیں موقع دیا جاتا ہے۔ آج خدا کا کلام ہم سب کو دعوت دیتا ہے ان روزوں کے ایام میں ہم وہ کام کریں جو خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ روزوں کے آغاز پر ہی ہمیں بتایا جاتا ہے خدا کے کلام میں کہ اپنے کپڑوں کو نہیں